last but not the least, let's talk about Pisces. Pisces जिसको हम कहते हैं हौत, और अरबी में, उर्दू में, फ़ारसी में हौत ही कहा जाता है इसको, हौत। और इसका जो हाकिम सैयारा है वो है मुश्तरी, जुपिटर, और ये भी ज़ू जसदैन है, यानी इसमें दो मछलियाँ हैं। तो जसदैन जसद की जमा, जसद जिस्म को कहते हैं, जसदैन दो जिस्म। और इसका जो है ना, इसके जो मंसूब हरूफ हैं वो दाल और चे हैं, और इसका जो अरसा है 20 फरवरी से 20 मार्च तक है। यानी जो बच्चे बच्चियाँ 20 फरवरी से 20 मार्च के दरमियान पैदा हुए हैं या हुई हैं, वो ताल्लुक़ रखते हैं बुर्ज हौत के साथ, पाइसेस के साथ। अच्छा जी, अब आपके लिए पाइसेस वाले जो हैं उनके लिए जो दिन है, सारे दिन बेहतरीन है, ये दिन में रखिएगा। वैसे एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम पढ़ रहे हैं तो वो एक हर दिन का एक हाकिम सैयारा होता है, और सारी ये चीज़ें ये कभी करेंगे इंशाल्लाह ताला बात, जब आप कहेंगे हमें, क्योंकि हमारा जो ज़हन है वो ये कि आपके इंटरेस्ट की चीज़ जो है वो होनी चाहिए। अच्छा जी, इसका दिन है जुमेरात का, थर्सडे जिसको कहा जाता है, और लकी नंबर इसका जो है वो 3 है। मुश्तरी का नंबर भी 3 है, जुपिटर का जो है। और नीला या सब्ज़ रंग जो है वो बड़ा अच्छा, मुबारक, मुतबर्रक और एनर्जेटिक जो कलर कंसिडर किया जाता है पाइसेस के लिए, वो ग्रीन और ब्लू है। ठीक है जी। और पत्थर जो हैं वो जर्द रंग का अकीक या जर्द पुखराज अगर आप पहन लेते हैं तो दे आर गोइंग टू री एनर्जाइज यू। आपकी जो बॉडी एनर्जीज़ हैं उनको बेहतर कर देंगे। उससे ये होगा कि ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है वो बड़ी बेहतर हो जाती है। ठीक है जी। अच्छा, अब हम चलते हैं आपके इस वीक की तरफ। मुलाज़मत पेशा अफराद जो हैं उनको इस हफ्ते में अपने माहौल के मुताबिक तब्दीली करने के लिए तैयार रहना चाहिए, क्योंकि इस वक्त रोज़मर्रा के मामलात में जो तब्दीलियां आएंगी वो आपको तकलीफ़ में मुब्तला कर सकती है। तो इजी रखें अपने हिसाब को। और घरेलू और ख़ानदानी मामलात पर खुशकिस्मत और मवाफ़िक असरात जो हैं वो मुरतब हो रहे हैं अल्लाह की मेहरबानी से। इन मामलात में अगर हाल ही में कोई ज़बरदस्त तब्दीली हुई है या वालिदैन और बच्चों के दरमियान कोई इख्तलाफ या तनाज़ा पैदा हुआ है तो अब हालात बेहतर हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। जो है ना प्लानिटरी टेंडेंसीज़, प्लैनेट्स जो ज़ाहिर कर रहे हैं, देखें जब हम किसी का जायचा पढ़ते हैं या हम देखते हैं ना किसी का जायचा बनाते हैं, हम ये देखते हैं कि प्रोबेबिलिटी क्या कह रही है और रुझान टेंडेंसी जो है प्लैनेट्स की वो क्या कहती है। ठीक है, वो टेंडेंसी भी हमें बहुत कुछ जो है वो डिटरमिन करवा देती है, बता देती है। तो जो प्लैनेटरी टेंडेंसीज़ हैं पाइसियंस की, वो इस बात की निशानदेही कर रही हैं कि अक्सर अफराद मौजूदा रिहाइश को बेहतर बनाने के लिए या घर तब्दील करने के लिए ये चीज़ें इनके ऊपर संजीदगी से गौर कर रहे हैं। और घर की जनाब रेनोवेशन जिसको कहते हैं ना, अज़ सरे नौ ज़ेबाइश या आराइश, उसके लिए सोच रहे हैं। और घर में चंद नई चीज़ें जो हैं, अशियाए तय्युशात यानी लग्जरी आइटम्स जो हैं वो लाने का सोच रहे हैं, इजाफ़ा करना चाह रहे हैं। और अपने आसपास के माहौल को बेहतर बनाने के लिए ये वक्त जो है ये बेहतरीन वक्त है। ये जो वीक है ये बड़ा कंड्यूसिव है, बहुत ज़बरदस्त है। इस माह जायदाद के लेन देन के मामला जो है वो खुश असलूबी से इंशाल्लाह अंजाम पा जाएंगे। और वो अफराद जो घर तब्दील करना चाहते हैं या रिहाइश के लिए बेहतर जगह की तलाश में हैं, उनके लिए ये उनके लिए ये जो वीक है ये बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत साबित होगा इंशाल्लाह। और बाकी ये है कि जो पाइसेस वाले लोग हैं, उनको मैं ये कहूँगा कि जो इनामी स्कीम के अंदर आप पैसा लगाना चाह रहे हैं, यानी प्राइज बॉन्ड्स जो लोग लेते हैं या जो आप समझ लीजिए बैरून मुल्क में जो हैं लॉटरीज़ वगैरह लेते हैं, तो वो लगाने का मौका आपको मिलेगा। किसी शख्स की आमद जो है वो आपकी किस्मत में तब्दीली लाएगी। यानी इसमें ये है, मिसाल आपको देता हूँ कि जो न्यूली मैरिड हैं वो जब एक दूसरे की लाइफ में एंटर होंगे, या कोई ऐसा पार्टनर जो बड़ा अच्छा क्लियर किस्म का ऑरा लेके
آپ کے ساتھ اٹیچ ہوگا، اس کی وجہ سے آپ کی قسمت میں بھی تبدیلی آئے گی. ظاہر ہے انرجی جب آپ کے ارد گرد پازیٹیو ہوگی تو پھر نگیٹیوٹی جو ہے وہ آٹومیٹیکلی ریپیل ہوتی جاتی ہے. دوسروں کا جو ہے نا رویہ وہ بڑا کاؤنٹ کرے گا آپ کی لک کو چینج کرنے میں. دوسرا بندہ انویسٹ کرے گا اور یہ ہوگا کہ وہ بھی فائدہ لے گا اور آپ بھی فائدہ لیں گے. یہ ویک اس طرح کا ہے کہ دوسرے کے روپے سے آپ کو بھی فائدہ ہوگا، اس کو بھی فائدہ ہوگا. والدین کی جو جائیداد کی منتقلی ہے اس میں آپ کو آسانی ملے گی انشاءاللہ. اس ماہ جو ہے زندگی میں محبت کا عنصر جو ہے وہ داخل ہوگا. میں نے وہی بتایا کہ شادی یا نسبت طے پا جائے گی اور اولاد کے مستقبل کے تحفظ کے لیے زمین، مکان یا انعامی اسکیموں میں حصہ لے کے فائدہ اٹھا سکیں گے انشاءاللہ تعالی. یہ تو ہے جناب ہفتہ. اور اب ہم بات کرتے ہیں کہ صدقات جو ہے نا وہ آپ نے جو دینے ہیں وہ ہے دال چنا، سرخ شکر، کپڑا جو ہے سنہری رنگ کا، نمک، نقد رقم، بڑا گوشت اور زندہ جانور. ٹھیک ہے جی، زندہ جانور جس کی جو کیپیسٹی ہے وہ اس کیپیسٹی میں اللہ کو راضی کرے. اور جس کو بھی صدقہ دینا ہے اس کو دیکھ کے دیں، پوچھ کے بتا کے دیں. جو قریب ترین ہے اس سے سٹارٹ کر لیں اور پھر دیکھ لیں جس کو لگتا ہو اس کو بتا کے صدقہ دے دیں. صدقہ جو ہے وہ ہر بلا سے محفوظ رکھتا ہے، حتیٰ کہ موت تک کو جو ہے وہ ٹالنے کی قوت رکھتا ہے. اللہ نے رکھی ہے اس کے اندر قوت ہی. ٹھیک ہے جی. اچھا، پڑھنے کے لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں آپ کو کہ اس ہفتے آپ نے کرنا کیا ہے. آپ نے پڑھنا ہے جناب یا رحیم ہو یا اللہ ہو، یا رحیم ہو یا اللہ ہو. اس کی آپ 2 تسبیحیں جو ہیں وہ پڑھیں ہر نماز کے بعد. یا رحیم ہو یا اللہ ہو 11 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ. اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، زندگی کے مسئلے مسائل جو ہیں وہ حل ہوتے جائیں گے. کوئی اس میں پریشانی نہیں، اللہ نے پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ معاملات کو ٹھیک بھی کرے گا انشاءاللہ. اب ہم آپ کا نکالتے ہیں جناب ٹیرو کارڈ. ٹیرو کارڈ میں دیکھتے ہیں کہ کیا پیغام چھپا ہوا ہے، کیا کرنا ہے آپ نے، کیونکہ یہ بھی جو چیز ہے یہ بھی ضروری ہے. ٹیرو کارڈ جو ہے ہم پڑھتے ہیں کہ کیا ہے. ٹیرو کارڈ آیا آپ کا ریزولوشن 6 آف سورڈز کا. ٹھیک ہے، ریزولوشن کا مطلب یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کی اللہ تعالیٰ ریزولو کرے گا. بہت سارے مسئلے مسائل آپ کے سیدھے ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے تو آپ بھی لوگوں کے مسئلے جو ہیں ان کو ریزولو کرنے میں ہیلپ فل ہوں. تو جناب یہ تھا آج آپ کا ویکلی ہاروسکوپ. اور جاتے ہوئے ایک ریکویسٹ میں نے آپ سے کرنی ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ جناب جو چینل پہ لوگ ہمارے ویورز آئے ہیں نا نئے، ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر لیں، اور اگر مناسب سمجھے تو اس کو شیئر بھی کر لیں. میں بہت زیادہ مشکور ہوں گا آپ کا، کیونکہ آج تک جو بھی ہم نے جتنا بھی ہم نے ٹائم ہمارا ہو گیا ہے، جس لینڈ مارک کو بھی ہم اچیو کر رہے ہیں، اس میں سب سے پہلے اللہ کی رحمت جو ہے وہ ہے، اور آپ لوگوں کا جو کوآپریشن ہے وہ ہے. میں بہت زیادہ دعاؤں کے ساتھ آپ سے رخصت چاہتا ہوں. دعا یہی ہوتی ہے کہ اللہ رب العزت آپ کے پیارے رشتوں کی ہر طرح سے جو ہے وہ خیر کرے، دین اور دنیا کی آسانی اللہ آپ کو عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اور ہمارا پیارا ملک پاکستان جو ہے وہ اس دنیا میں ایک بہت ہی خوبصورت نام کے ساتھ جانا جائے. خوبصورت پہچان ہماری جو ہے وہ ہمارا پاکستان ہے. تو پاکستان زندہ باد اور اللہ حافظ.